अच्छा जी, बनाया तो मैंने कुछ नहीं। कल की भिंडी थी जो कल बनाई थी, क्योंकि रात हम लोगों ने कबाब के साथ रोटी खा ली थी, तो ये भिंडी पड़ी हुई थी। बस उसी के अंदर थोड़ा सा ऑयल और डाला है और नमक डाला है, क्योंकि मिर्च नमक था नहीं, बाकी मिसाला शिसाला है। तो इसको मैंने कहा यही अभी हम रात को खा लेंगे। बस अब देखें क्या करते हैं, अल्लाह पाक करम करेगा अपना। बस ये भिंडी को कर लूँ तो फिर इंशाल्लाह आती है। राइन एकेडमी गई हुई है, आती है तो फिर वो आटा गूंदेगी तो रोटी बना लेंगे। इसको हम हल्की हल्की आंच पे तो नहीं ठहराऊँगी, ढक्कन नहीं देती इस पर, तो बहुत ज़्यादा गल जाएगी। बस ऐसे ही इसको रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक हूँ, फर्स्ट क्लास हूँ। आपकी दुआओं के साथ लेट व्लॉग स्टार्ट किया। सारा दिन कुछ समझ नहीं आई कि क्या करें क्या ना करें, कुछ करने के लिए था नहीं, तो इसलिए फिर मैंने अभी व्लॉग स्टार्ट किया है। तो आज मैंने कुछ भी नहीं पकाया, और क्या कहते हैं, बस जो भिंडी कल बनाई थी मैंने, वही अभी मैंने गरम की है। उसके अंदर थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़ा सा ऑयल डाला है, तो वो मैंने कहा रात को हम लोग खा लेंगे। क्योंकि कल जो था, मैंने जो कबाब बनाए थे उसी के साथ हम लोगों ने रोटी खा ली थी। मैंने तो थोड़ी सी भिंडी ली थी, बच्चों ने नहीं ली थी, तो बच्चों ने कबाब के साथ खा लिया था। तो मेरी वैसे 2-3 दिन से तबीयत ख़राब है, मुझे बहुत ज़्यादा एसिडिटी हो रही है। कोई चीज़ भी खा रही हूँ या पी रही हूँ तो मुझे फ़ौरन ये इधर जलन शुरू हो जाती है, हज़म नहीं होता, और साथ में पेट में दर्द शुरू हो जाता है। क्योंकि पहले मुझे डॉक्टर ने कहा हुआ है पित्ते का ऑपरेशन करवाने को, तो मैंने नहीं करवाया अभी तक। तो अब मुझे दोबारा से ना वो पेट फूलने का और पेट में दर्द और खाना हज़म नहीं हो रहा। तो इंशाल्लाह ताला देखिए, शायद ईद के बाद मैं ऑपरेट करवा लूँ। तो अभी चलें, दिखाती हूँ क्या क्या करते हैं। जी, मगरिब की अज़ान हो गई। आज तबीयत थोड़ी आवाज़ार है। चलें देखती हूँ, शुगर चेक करती हूँ कितनी शुगर है, देखती हूँ क्या है। क्योंकि बहुत ज़्यादा गनूदगी हो रही है और टांगों में सुनाहट हो रही है, सुन हो रही है टांगें ना। तो अभी शुगर चेक करती हूँ कितनी है, देखती हूँ, बताती हूँ। जी, शुगर चेक करने लगी हूँ, तो आगे देखा तो स्ट्रिप्स भी ख़त्म है, फिर मैंने छोड़ दी। और वैसे भी मेरी सारी दवाइयाँ, तकरीबन सारी मेडिसिन ख़त्म हुई हुई हैं। अभी इतनी गुंजाइश भी नहीं बन रही कि मैं मेडिसिन ले लूँ। अब बंदा सोच क्या करे, इतनी महंगाई है कि क्या बंदा ले, मेडिसिन दवाइयाँ खाएं कि रोटी खाएं, क्या खाएं, कुछ समझ ही नहीं आती। इतनी महंगाई कर दी है, मेडिसिन भी सारी मेरी ख़त्म हुई पड़ी हैं। दिखाती हूँ आपको, ये देखें, बस 3 गोलियाँ ये वाली रह गई हैं, और ब्लड प्रेशर की ये सिर्फ 2 गोलियाँ रह गई हैं। शुगर की ये 4 गोलियाँ 6 गोलियाँ रह गई हैं, बस यही गोलियाँ हैं। और बाकी जो मेडिसिन है वो अलावा हैं, वो मेरी वो भी सारी ख़त्म हुई पड़ी हैं ना, डब्बी है नहीं, सारी ख़त्म हो गई, पत्ते फेंक दिए बच्चों ने। मुझे समझ नहीं आती है, मैंने 2 महीने पहले काफ़ी 2 महीने की दवाइयाँ ले ली थी। तो ईद पे जब मेरी ईद ही आई थी, तो मैंने ईद पे दवाइयाँ काफ़ी सारी ले ली थी। अब ज़ाहिर बात है, अब दवाइयाँ खाएं कि रोटी खाएं, आटा इतना महंगा है, ऑयल महंगा है, हर चीज़ महंगी हो गई है, क्या बंदा ले, कुछ समझ नहीं आती। इसी टेंशन की वजह से बीमार हुए पड़े हैं लोग। जी, अभी आपने देखा मैं शुगर चेक करने लगी हूँ तो चिप्स ख़त्म हुई हुई थी मुझे पता ही नहीं चला। तो अब मे भी हाई होगी, शुगर भी हाई होगी, ब्लड प्रेशर भी हाई होगा। हालांकि मैं नमक भी नहीं ले रही हूँ, मीठा तो मैं बहुत ही कम खाती हूँ, बल्कि खाती ही नहीं हूँ मीठा मैं। तो हो सकता है इसकी वजह से हाई हो रही हो शुगर भी और ब्लड प्रेशर भी। तो वो बस समझ नहीं आती है कि इतनी शदीद महंगाई हो चुकी है कि इंसान रोटी खाए या दवाइयाँ खाए, क्या करे। ऑयल देखें कहाँ चला गया है, आटा देखें कहाँ चला गया है। अब मेरा सारा सौदा, आटा, ऑयल शॉयल सब ख़त्म हुआ पड़ा है। आपको दिखाया है मैंने, बस 1 दिन का ऑयल पड़ा हुआ है और 2 दिन का आटा पड़ा हुआ है। तो बस यही परेशानी है कि क्या करें क्या ना करें। अल्लाह मालिक है, अल्लाह पाक सबब बनाने वाला है, इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक सबब बनाएगा। चलें, ये तो मसले सबके साथ हैं, हर घर में होते हैं मसले, ये चलते ही रहते हैं। तो आप लोग सुनाएं कैसे हैं? ठीक है, अपना बहुत सा ख्याल रखें। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है कि बारिश हो गई है, उसकी वजह से काफ़ी मौसम ठंडा हो गया है।
کافی اچھا موسم ہو گیا. مطلب اب دیکھیں نا اوپر برف باری پڑ رہی ہے, بے موسمہ برف باری ہو رہی ہے. مطلب ابھی سیزن بھی نہیں ہے لیکن برف باری ہو رہی ہے وہاں, جس کی وجہ سے ہماری سائڈ پہ موسم ٹھنڈا ہو گیا ہے. تو ابھی دیکھیں ایک آدھ دن میں دوبارہ بارشیں سٹارٹ ہو جائیں گی. آج تو بارش نہیں ہوئی ہے, ہوا بہت چلی ہے, بہت زیادہ آندھی تھی. آج نہیں ہوئی بارش, دھوپ بھی اچھی خاصی نکلی تھی کل بھی اور آج بھی. کل شام کو تو بادل آ گئے تھے لیکن بارش نہیں ہوئی. تو اب دیکھیں ایک آدھ دن میں پھر بارش سٹارٹ ہو جائے گی. تو آج میرا ارادہ ہو رہا ہے کہ میں اپنے عید کے جو ایک آدھ سوٹ ہے اس کو بھی میں سی لوں, کیونکہ آگے بس عید کے یہی ہفتہ 10-12 دن رہ گئے ہیں, تو میں وہ عید کے سوٹ بھی اپنے سی لوں. کیونکہ ہفتہ ایک تو بیٹا رہ کے گیا نا, اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی, اس کو بخار تھا تو وہ رہ گیا تو میں نہیں سی سکی. تو اب میں مطلب سمجھیں کہ فارغ ہوں, تو اب میرا ارادہ ہے کہ میں کپڑے سی لوں بیٹھ کے, تاکہ یہ جان چھوٹے ان کپڑوں سے بھی سل جائیں. بیٹی آج اکیڈمی نہیں گئی کیونکہ اس کی گاڑی والا نہیں آیا, تو آج وہ دوسری اکیڈمی گئی ہے. اس نے ابھی گئی ہے تھوڑی دیر پہلے, کہتی اس نے پرسوں, کیونکہ ہفتے کو اس کا ٹیسٹ ہے میتھ کا, تو کہہ رہی تھی کہ امی ایک تو بکس نہیں مل رہی ہیں اس کی, تو ساتھ والوں سے بکس لی ہیں, وہ بچہ بھی 10th میں ہی پڑھتا ہے, تو اس سے کتاب لیے میتھ کی اور گئی ہے اکیڈمی. کہنے لگی میں ذرا ایک دو کویسچن سمجھ آؤں سر سے. تو پھر میں نے کہا ہاں چلو ٹھیک ہے, جس اکیڈمی میں پہلے پڑھتی تھی 9th کلاس جس اکیڈمی سے کی ہے, تو ادھر گئی ہے وہ ٹیسٹ کی تیاری کرنے کے لیے. ابھی آ جائے گی تھوڑی دیر میں, تو پھر انشاءاللہ میں روٹی شوٹی پکا کے تو پھر میں مشین رکھ لوں گی. چلے پھر وہ میں آپ کو دکھاؤں گی کہ میں کون سا سوٹ سی رہی ہوں, ٹھیک ہے. اچھا ہاں, میں ایک بات کلیئر کر دوں کہ میں نے اگر اس کے اندر ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو یہ بتایا کہ میرے پاس آئل نہیں ہے یا آٹا نہیں ہے یا فلاں سودا نہیں ہے, تو اس وجہ سے بتایا اور مہنگائی کے بارے میں بتایا, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ خدا نخواستہ میرے حالات بہت برے ہیں یا میں کسی سے مانگ رہی ہوں, ایسا کچھ نہیں ہے. کہنے کا مقصد 10-12 ہزار کا تو لے کے آتی تھی, اب تو نہیں آتا اس میں اتنا سودا. اور دوسری بات یہ کہ جب میں میڈیسن لیتی تھی اپنی مہینے کی, جو میری بلڈ پریشر کی میڈیسن 450 کی آتی تھی, وہی میڈیسن اس وقت 550 کی ہوگی ایک ڈبی, کیونکہ میری مہینے میں 3 ڈبیاں لگ جاتی ہیں. اور جو شوگر کی میڈیسن تھی وہ تقریباً 100 کی 100 تقریباً 90 کی یا 100 کی تھی, وہی اب اس وقت ایک پتہ جو ہے وہی اس وقت 150 کا ہو گیا ہے, ٹھیک ہے. اور جو میرے پیٹ کے اور اسٹمک کی دوائیاں تھیں وہ میری مہینے کی جو مطلب ٹوٹل میری میڈیسن مہینے کی جو 2,500 سے 3,000 کی آتی تھی, وہی اب 3,500 سے 4,000 کی ہو گئی ہیں. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر چیز بہت مہنگی ہو چکی ہے, تو پریشانی آتی ہے. اس وجہ سے میں آپ لوگوں کے ساتھ بات کو شیئر کرتی ہوں, اور اس کو غلط وے میں کوئی بھی نہ لے کے جائے, ٹھیک ہے. تو چلیں بنے رہے میرے ساتھ. کچھ دنوں تک میں لوں گی. اور مہنگائی کا اس لیے میں نے بتایا کہ مہنگائی واقعی بہت زیادہ ہے, کیونکہ پیٹرول بہت مہنگا ہو چکا ہے. جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے, ڈالر مہنگا ہوتا ہے, تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے. تو مطلب جہاں پریشانی تو ہر کسی کو ہوتی ہے, تو مجھے بھی پریشانی ہے کہ ظاہری بات ہے جہاں میں 10-12 ہزار کا سودا لے کے آتی تھی اپنے مہینے کے لیے, وہاں اب یہ 10-12 ہزار کا سودا پورا نہیں آتا. تو وہ پریشانی تو ہوتی ہے, اس لیے میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. چلیں میں اپنے ولاگ کو یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں. آج میں مشین نہیں رکھ رہی, طبیعت سیٹ نہیں ہے, آج نہیں رکھ رہی. انشاءاللہ کل جمعہ نماز کے بعد پھر انشاءاللہ میں مشین رکھوں گی. میں اپنے ولاگ کو یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں, اور کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں تاکہ میرے ویورز بڑھیں, ٹھیک ہے. اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, میری دعائیں آپ سب لوگوں کے ساتھ ہیں. میرے بچوں کے لیے, میری بہنوں کے لیے بہت سی دعائیں کریں, میری بہنوں کے لیے جو پاکستان میں ہے, جو پاکستان سے باہر ہے, سب کے لیے میری بہنوں کے لیے, میرے بچوں کے لیے دعا کریں, ٹھیک ہے. اور اپنا بہت سا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ کی امان, فی امان اللہ. اللہ حافظ, خدا حافظ.